अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से हो। मैं हूँ जुम्मा खान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अपने जो चक के एक जगह मस्जिद में। उस मस्जिद के बारे में आप लोगों को ना तमाम मालूमात दूँगा कि ये मस्जिद किसके नाम पे थी और कैसे बनी, ठीक है। लेकिन जो हकीकत बात है वो बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये मस्जिद हमारे चक में मौजूद है। ये मस्जिद जो था, एक बुज़ुर्ग शख्स था, तो उसने अपनी ज़िंदगी में सबसे पहली बात है कि उसने अपनी शादी नहीं करवाई थी। तो वो हमारी तरह अपने कपड़े लिबास वगैरह की तरफ इतनी तवज्जो नहीं दे रहा था। 3 भाई थे। 3 भाई में से एक भाई ऐसा था जो इंतहाई दरवेश तरह ज़िंदगी गुजार रहा था। तो उसने अपनी ज़िंदगी में एक अच्छा ऐसा काम किया जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इंसान वही होता है जो दूसरे के बारे में अच्छा सोचता है, जो रज़ाई लाई के लिए कोई अच्छा काम करे और उसका सवाब हमेशा उसको मिलता रहे, ठीक। तो ये फैमिली थी, कुशक बिरादरी से उनका ताल्लुक़ था। 3 भाइयों थे। तो 2 भाई ऐसे थे उनकी अपनी शादी भी करवाई थी, और एक जो भाई था आशिम ख़ान उसका नाम था। इस मस्जिद का नाम ही रखा मस्जिद जामिया आशमी। तो उसने अपनी ज़िंदगी में शादी नहीं करवाई। तो उसके बाद उसके पास थोड़ा सा पैसा था, तो उसने मस्जिद के लिए थोड़ी सी जगह ख़रीद ली। 10 मरले जगह उसने ख़रीदी थी मस्जिद, और वहाँ पर ना छोटी सी मस्जिद उसने तामीर करवाई थी। बहुत पुरानी बात है। तो उसके बाद यहाँ के लोगों ने ना चंदा इकट्ठा करके इस मस्जिद को काफ़ी ज़्यादा वसी कर दी। इस मस्जिद की जो एरिया की जगह है वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इस वक्त जो मस्जिद के वाशरूम वगैरह ना, मैं उनके बिल्कुल सामने खड़ा हूँ। तो उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि मस्जिद का कितना एरिया है। ये मस्जिद की सैन में मैं इस वक्त घूम रहा हूँ। ये लोगों आप लोगों को नज़र आ रही है, ये सामने मस्जिद है। तो उसके बाद ये इधर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये मस्जिद की एक तरफ दीवार आप लोगों को नज़र आ रही है। यहाँ पर कोई दरख्त भी हमने बीजे हैं, ये आप लोगों को दरख्त नज़र आ रहे हैं। इस मस्जिद में काफ़ी लोगों ने हिस्सा डाला, लेकिन उस शख्स ने तो सिर्फ 10 मरले के करीब जगह दी थी। अब आप लोगों को जो जगह मैं दिखा रहा हूँ तकरीबन 1 एकड़ के बराबर जगह है। ये मस्जिद जहाँ पर आपको 4 दीवारी नज़र आ रही हैं, ये मुकम्मल जो है जगह आता है जो ना मस्जिद का है। ये अब मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ बिल्कुल। ये मस्जिद की बैक साइड पर मैं इस वक्त जा रहा हूँ। मस्जिद जामिया आशिया 569 चक में है, ये ज़िला मुजफ्फरगढ़ की। तो उस बुज़ुर्ग की मेहरबानी की वजह से उसने थोड़ी जगह दी मस्जिद के लिए, लेकिन बाकी यहाँ के लोगों की ताउन से ना मस्जिद को काफ़ी वसी जगह मिली। ये मुकम्मल जो निज़ाम मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मस्जिद है। ये एक बुज़ुर्ग ने जो फ्री में यानी कि वक्फ़ कर दी, रज़ाई लाई के लिए जगह ख़रीदी और मस्जिद के लिए वक्फ़ कर दी। ये इधर काफ़ी कंडे वगैरह भी हैं, इसलिए मैं बहुत एहतियात से जा रहा हूँ। ये मुकम्मल मस्जिद का एरिया मैं आपको घुमा के दिखा रहा हूँ। ये जामिया मस्जिद आशमी, ये हमारी चाकी मस्जिद है। तो यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि यहाँ के जो लोग हैं ना बहुत ज़्यादा ताउन करते हैं मस्जिद के साथ। यहाँ पर जिसके पास कितनी इसमें तौफीक हो वो इस मस्जिद को देते हैं। गंदम हो गए, पैसे हो गए, एनी वन कोई भी। ये मैं मस्जिद के ना सैन में घूम रहा हूँ। ये मस्जिद को जहाँ से आप लोगों को दीवारें नज़र आ रही, ये मुकम्मल मस्जिद का एरिया है। ये मस्जिद के लिए वक्फ की है। तो उसके बाद यहाँ पर जो इंतज़ामात हैं, यहाँ पर अभी दरख्त भी काश किए हुए हैं, ये आप लोगों के सामने मैं दिखा रहा हूँ। लेकिन इस जो हकीकत बात है वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। ये हो गया ना, यहाँ पर जो लोग हैं ना कुलखानी, अगर किसी की फौतगी हो जाए ना इधर, तो वहाँ पर कुलखानी इस मस्जिद में करवाते हैं। और हर वक्त यानी कि 5 वक्त यहाँ जमात होती है इस मस्जिद में। तो इसमें ना कोई राज भी ऐसे होते हैं जिसको इंसान को समझना भी काफ़ी देर लगती है। वो राज मैं आपको बताता चल। इस वक्त मस्जिद के ना जो 4 दीवारी के अंदर मैं घूम रहा हूँ। उसके बाद मैं आपको ना मस्जिद के अंदर दाखिल हूँ कि वो मनाज़र भी आप लोगों को दिखाऊँगा। जो हकीकत बात है वो बाद में आप लोगों को ना मैं बताऊँगा।
کہ اس جگہ کی حقیقت کیا ہے۔ یہاں پر انہوں نے نماز جنازہ کے لیے چارپائی بھی بنائے رکھی۔ اب میں جا رہا ہوں مسجد کے اندر میں داخل ہونے لگا کو نا مسجد مکمل نظر آ رہی۔ یہ مسجد ہے، لیکن مسجد کے اندر کے مناظر تو میں آپ لوگوں کو نہیں دکھا سکتا کیونکہ اندر نا تالا لگا ہوا ہے۔ یہ مسجد کے نا 4 دیواری آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے، برآمدہ ہے، یہ آپ لوگوں کو سارا نظر آ رہا ہے۔ یہ مسجد کے ارد گرد کی نا آبادی ہے، دیکھو۔ لیکن اس حقیقت جو اصلیت بات ہے میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں۔ یہ میں فی الحال تو آپ لوگوں کو نا مسجد کا نا نظارہ، یہ مسجد کا گیٹ ہے، یہ اس چاکی مسجد ہے، یہ برآمدہ بنا ہوا۔ یہاں پر نا روزانہ بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے یہاں امام کے پاس آتے ہیں۔ یہاں پر درخت بھی اگائے ہوئے ہیں، لوگ بہت تعاون کرتے ہیں اس مسجد کے ساتھ۔ یہ سامنے برآمدہ بنا ہوا ہے مسجد کا۔ اگر اس کی تاریخ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ کافی پرانی جگہ تھی۔ یہ مسجد کا برآمدہ ہے۔ یہ جو حقیقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز کی سنتا ہے، کوئی بھی چیز ہے، چاہے انسان ہو، جانور ہو، زمین ہو۔ یہ جو مسجد کی جگہ کے بارے میں نے آپ لوگوں کو بتایا، یہ ایک سنسان جگہ تھی، یہاں پر بہت گھنے جنگلات تھے۔ تو یہ زمین بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے دعائیں مانگتی کہ یا رب العالمین مجھے ایسی جگہ بنا کہ جہاں پر تیری عبادت ہو۔ اس وقت سنسان جگہ تھی۔ دیکھو اس جگہ میں، اس چک میں کافی جگہ ہے، لیکن اس زمین کی آواز اللہ تعالیٰ کی ذات نے سن لی۔ باقی جگہ بھی مسجد بنا سکتے تھے، لیکن نہیں، یہ زمین کی فریاد تھی کہ یا رب العالمین مجھے ایسی جگہ بنا جہاں پر تیری عبادت 5 وقت ہو۔ کتنے عرصے سے یہ کنڈال پڑا ہوا تھا، لیکن جو یہ وقت گزرتا گیا، ایک عبادت گاہ کی شکل میں اختیار ہو گئی، یہاں پر مسجد بن گئی۔ پھر یہاں پر لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں، ختم پڑھتے ہیں، اس کے بعد 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، تراویحیں پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ زمین کی ایک فریاد تھی جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے سن لی، اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس زمین کو ایک عبادت جگہ کے لیے مقرر کیا، اور اس کا جگہ جو نام ہم نے رکھا ہے وہ مسجد، جامعہ مسجد ہاشمیہ۔ یہی حقیقت ہوتی ہے کسی بھی چیز کی، وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز کی دعا قبول فرماتا ہے، کوئی بھی ہو، انسان ہو، جانور ہو۔ کسی کو کیا خبر تھی کہ یہاں پر مسجد تعمیر ہوگی، یہاں پر آبادی ہوگی، یہاں پر لوگ آن کے نماز پڑھیں گے یا سجدہ کریں گے، لیکن کیا اس زمین کی بات اللہ تعالیٰ کی ذات نے سن لی اور یہاں پر مسجد تعمیر ہو گئی۔ دیکھو، انسان کو بھی اتنی بنا امیدیں نہیں ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر پورا یقین رکھنا چاہیے، چاہے چھوٹی ہو یا زیادہ ہو۔ لیکن اصلیت جو ہے نا، وہ کسی بھی وقت ہمارے سامنے آ سکتی ہے۔ یہ مسجد بن گیا، اب یہاں پر لوگ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تراویح پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اس کے بعد بچے یہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ دوسری بھی جگہ اس چک کے ارد گرد کتنی آبادی آپ لوگوں کو نظر آ رہی، لیکن وہاں پر مسجد نہیں بنی۔ صرف کوشش انسان کرتا ہے، اس کا صلہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیتا ہے۔ کسی کو کیا خبر تھی کہ ایک شخص سے غریب دربیش شخص تھوڑی سی جگہ مسجد کے نام کرے گا اور باقی لوگ تعاون کریں گے۔ اس نے 10 مرلے کی جگہ دی تھی مسجد کو، اب 1 ایکڑ کے برابر آ گئی مسجد۔ یہ ہر انسان ہر جگہ کی خود پہچان ہوتی۔ تو یہاں پر ہم ہر ٹائم یہاں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، جماعت کے ساتھ بھی بعض اوقات ہمیں دیر ہو جاتی ہے، اور جماعت کے بعد بھی یعنی کہ ہم نماز یہاں پر خود پڑھتے ہیں۔ تو مسجد میں جانا بھی ایک سنت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر انسان کو یہ توفیق نہیں دیتا ہے، کسی انسان کو ہوتا ہے۔ تو باقی ویڈیو میں بعد میں بناتا ہوں۔ میں مسجد کے گیٹ سے باہر نکل آیا ہوں۔ یہ آپ لوگوں کو مسجد کا گیٹ میں تھوڑے بیک ہو کے دکھا، یہ مسجد کا گیٹ ہے، یہ مین گیٹ ہے مسجد کا، یہاں سے لوگ آتے جاتے ہیں۔ یہاں پر جمعہ والے دن بہت زیادہ رش ہوتا ہے اس مسجد میں۔ یہ مسجد کی ایک گلی ہے، ایک طرف سے آتی،
اور ساتھ یہ دوسری طرف یہاں پر چوک کے اندر یہ مسجد موجود ہے. یہ پر آبادی اگر اس جگہ کی حساب کتاب یہ کافی زیادہ آبادی ہے تو لیکن جو نمازی وہ کافی کم ہے. تو یہاں پر امام صاحب بھی رکھا ہوا ہے جو 5 وقت جماعت کرواتا ہے. اب مسجد سے میں باہر واپس آ گیا ہوں تو اب میں جا رہا ہوں اپنی دکان کی طرف.